शाबाश शाबाश बीबी शाबाश होए होए हाय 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 जेड़ा ताड़ी ना मारे दरबार शरीफ तक रखता हुण भाई जंग छेड़ गई हुण भाई जंग छेड़ गई तवज्जो हाय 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 सुभान मेरे अल्लाह अल्लाहू अकबर मेरे अल्लाह मेरी तौबा जेड़ा ताड़ी ना मारे कितने हाथ पीर अली फरहान शाह साहब पीर अली रिजवान शाह साहब जिंदाबाद पीर अली इरफान शाह साहब अनगिनत इनामात अच्छी हौसला अफजाई शाबाश हाय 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 जेड़ा पंदौड़ दी ताड़ी ना मारे बंदा कंजूस है हाय खिलाड़ी साहब सिट डाउन ओए होए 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 हैं अल्लाह अकबर बकरिया बकरिया शाबाश शाबाश बकरिया शाबाश बकरा साहब एक खुली कबड्डी है हर शय जायज है ओए होए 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 नहीं नहीं बकरा साहब कम बैक पीछे हटो ताड़ियां चल भाई चल भाई चल भाई चल भाई हाय हमले हैं हमले भाई हमले हाय बकरिया अजी बकरा मारे टकरा हाय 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 पिछा हट से गणराज के भी लोड़ पै गई जेड़ा ताड़ी ना मारे बकरे तक रखना बकरे शाबाश बकरिया शाबाश हमले हाय बकरिया हाय बकरिया हाय बकरा मारे टकरा उठी है उठी है भाई बकरे वास्ते जोरदार ताड़ियां बकरिया मां शाबाश माशाल्लाह जागो जी जागो फिटो अमन अमन हल भाई हल है हाय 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 अस्सलाम वालेकुम है बिस्मिल्लाह स्वागत आलिया का स्वागत हाय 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 मन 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 उठी उठी ना जेड़ा बंदा ताड़ी ना मारे दरबार शरीफ का हक रखता है जाग पवे वाली जाग
ਮੰਡ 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 ਹੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਮਾਰੇ ਸਿੱਧੂ ਦੀ ਮਾਰੀ ਹਾਏ ਆਪ ਹਾਏ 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 ਆਪ ਜਹਾਂ ਤੇ ਆਏ ਆਪ ਜਹਾਂ ਤੇ ਸਜਣ ਆਪ ਆਪ ਜਹਾਂ ਤੇ ਸਜਣ ਆਪ ਜਹਾਂ ਤੇ ਹਕੀਤੀਆਂ ਸੈਮਨ ਦਾ ਹਕੀਤੀਆਂ ਸੈਮਨ ਦਾ चौधरी यकूब साहब हर साल इस कबड्डी मैच वास्ते जगह देते जी एक महीना पहले बिल्कुल जगह क्लियर होती है जी मुकम्मल इंतजामिया और सारे पीर मुर्शद शुक्रिया अदा करते हैं। हाँ जी तवज्जो हाँ जी मैच शुरू अज पीपा खड़क सी जेड़ा ताड़ी ना मारे कबूतरे दा हक रखदा सुल्तान पीपा ये हाय हाय ओए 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 हाय हाय पीपे आज शावर च कमी दिखदी होती है तू की हाय है पीपिया वो भाई पीपे दे नाल दी जोरदार ताड़ी है जी जट जी शाबाश जट्टा शाह बिस्मिल्लाह सरदार नजर फरीद बलोच साईं जी तवज्जो मारे ते तवज्जो बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह मालिक जट साहब ओ थोड़ी पीछे हो गए बॉर्डर के बड़ी मेहरबानी है यार अब बनाओ जितना मालिक के पीछे हो जाना देखो क्या करो वो प्लेयर भेजे आ तो बेचारा खड़ा बैठ देखना मेरे कैमरे टूट गए मोबाइल टूट गया शाबाश शाबाश बलोच शाबाश हाय यार तबीयत खुश है जोरदार ताड़ी होनी चाहिए अभी तो पार्टी शुरू ही है ये जुड़ जाओ शाबाश इत्थे बात सरदार नजर फरीद बलोच शाबाश हाय हाय इत्थे जेड़ा ताड़ी ना मारे बलोच का हक रखता जी सरदार नजर फरीद बलोच वेल बलोचा वेल जी वेल क्या आवाज है अब्दुल गफ्फार राई साहब जनाब इज्जत इमाम साडे पीर अमर सिंह जनाब दे तरफों ढेर सारे इनाम हाय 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 शाबाश शाबाश बलोचा शाबाश सरदार नजर फरीद जोड़ भाई जोड़ इत्थे मार भाई तबीयत खुश है नजर फरीद वास्ते जोरदार ताड़ियां हाय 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 पीछे आओ जी पीछे कम बैक जेड़ा ताड़ी ना मारे मंदिर बिंदु से भाई जोरदार ताड़ियां शाबाश बलोच शाबाश इत्थे रख जेड़ा ताड़ी ना मारे बलोच ना रखदा जाग सो वेल बलोच वेल जट्टा कैम हाय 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 उठाओ भाई मनोज वास्ते जोरदार ताड़ियां
بلوچا جی آئے آئے سردار نظر فرید بابا کیا بات ہے جی بات اور شخصائی بڑے صوفی جذبات میں بہنے والے کلندر بنے عشق میں جلنے والے شاباش شاباش بلوچ شاباش بسم اللہ چودھری فیصل لگا سے چک نمبر 8 ملک رحمان صاحب جناب کی اچھی کارکردگی کے ملک میں جزان بھیجائینا فیصل لگا سے دلوا یہ سردار نظر فرید لبان شاباش شاباش بلوچ ہائے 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 بلوچ ہائے ہائے جٹا ہائے منڈوس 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 منڈ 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 ایتھے جیڑا بندہ ہن بھی تاڑی نہ مارے گا دو کھلاڑیاں دا ہاتھ رکھتا ہائے ہائے بلوچ ہائے پچھا ہٹ دے قدرا تیری لاہور میں گئی تیری لاہور میں گئی جڑیاں تو ہے بنائیاں اساں سر نچایا ہائے بلوچ ہے ساکر خورشید صاحب سارے موجود مہمان زندہ باد جی واہ بلوچ واہ جی بلوچ جی بلوچا جی بابا صاحب کیا سونا نہیں پائیے اور سنا تو گوٹی بھی کھا اللہ اکبر ہائے میں تیری دشمن دشمن میرا اور بار ہے اٹھی بلوچا تو ہی مارے خان رام کی بات بلوچ صاحب توجہ جٹا غیرت نہیں کھا جٹا بے غیرتی والی نہ کھیڈ پھاسے دے وچ پھاسے نپ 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 مارو منڈوس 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 پیڑ ہوتی ہے اپنی باری پیڑ ہوتی ہے چل چل جٹا چل جٹا میں نہ کم ہے ہریا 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 پیڑوس پیڑوس بلوچا میں
بچا ٹائم بچا ٹائم بچا ایتھے تفصیل سے ٹھوک ملو چا پورا ٹپا سجے جو بین کوئی بینو مہربانی سی رضوان شاہ صاحب کو جو تینوں بلوچا کوئی گل کی بھائی قائم ہو جا ڈیگے پہ کرتی ابھی کھیلنی ہے سید پیر مصری شاہ توجہ ناصر نے بھی آنا حلالی موالی یاد کلاکار کے نعرہ ہے شابہ مٹھے شابہ منڈا سمنڈا منڈ ہائے 375 ہائے 375 ایتھے بمپر بجتے ہیں اج گڈیاں تے گڈیاں بجیاں نہیں ملو تیری ٹور ویکھ کے بھائی نیوی والے واسطے زوردار تاڑیاں ہائے نیوی والے ہائے بکرا ہمارے بکرا بھائی بکرے واسطے زوردار تاڑیاں بکرا ہے انشاءاللہ کل راتی جناب کل دینی دی ہائے مٹھا ہائے میری والیا بڑے کنجر ہیں بڑے بمپر ہائے بمپر تے بجتے نے بمپر منڈ جیڑا تاڑی نہ مارے سید حق رکھدا ہائے مٹھا ہائے ناصر ہائے مٹھا بھائی مٹھے دے نال دیاں زوردار تاڑیاں اے مالا میرا بھی گھر ہووے اتے علماء دی چھاں ہووے ساڈے گراؤنڈ تے سینا جی میری والیا جی پیر بیٹھا وا شابہ پیر شاباش توجہ جی بسم اللہ ہائے پیر بیٹھا ہے شابہ ناصر شابہ ہائے ناصر ہائے سید ہائے پیر بیٹھا ہے ہائے پیر ہائے اجی آجی یا مٹھے آبا منڈ کتو مار ہے ہائے جیڑا بندہ تاڑی نہ مارے بندہ کنجوس ہے ہائے مٹھا جیڑا تاڑی نہ مارے سید دا حق رکھدا سونے لگدا علی مار رہا
شابا بھی شابا. حاجی ابیر جی